मौलाना अंसार रज़ा, आपसे पूछूंगा, आप तो आए थे, अब सुना आपने कोई कानूनी कार्रवाई भी कोशिश की है, आपको क्या एतराज़ है इस प्रोग्राम से? नहीं, देखिए, एतराज़ प्रोग्राम से ये है कि पहली बात तो जो जुमला, जो लफ्ज़ उसका है या जो टाइटल आपने रखा है, फतह का फतवा। जी, फतवा से मुराद एक ओपिनियन होता है, शायद आपने वो लिया हो, चूँकि फतवा देने का अधिकार, फतवा देने का जो हक़ हमारे यहाँ हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में या जो इस्लामी ममालिक हैं उनमें सिर्फ मुफ्तियान इकराम को। तो मैं तो वो फतवा देता ही नहीं हूँ। हाँ, तो उस शो का नाम जो रखा गया। दूसरा, इससे जो खलफिशार पैदा हुआ है, कुछ इस तरह की बातें आपने जो सहाबा इकराम के बारे में, जैसे पिछले एपिसोड में आपने हज़रत फारूक आज़म को हमलावर कहा, ये सरासर मतलब ऐसा जुमला है कि जो मतलब आपको इस्लाम से खारिज कर देता है। कैसे आपने कहा है? हाँ, मैं कह रहा हूँ कि कैसे आपने हमलावर कहा? पूरा इस्लाम की तारीख में इस पे बहस हुई है, शिया सुन्नी। मैं उधर नहीं ना, मैं बता रहा हूँ आपको कि हजरत उमर, आपने सवाल किया है, पहले आप जवाब। हाँ, सुनाइए। ठीक है, एंकर का मतलब है सवाल कर ले, फिर हाँ, वो मुझे जब मुतमईन ना हो तब वो बताए। ठीक है, बताइए। हजरत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आपने हमलावर कहा। मैंने हमलावर नहीं कहा, ये झूठ बोल रहे हैं आप। आगे बात आप उठा करके देख लीजिएगा। ना, मैंने कहा ही नहीं सर, ये जुमला ने कहा। हाँ, ये आप कह रहे हैं। आप दूसरा, कुछ ऐसी बातें जिस तरह से बार बार आप हिंदू मुसलमानों की बात करते हैं कि मुसलमान बादशाहों ने इतनी औरतों का कत्ल किया, इतनी औरतों का रेप किया, ये तमाम चीज़ें करके, आपको पता है कि इस वक्त हिंदुस्तान में जो हालात पैदा हुए हैं आपके फतह के फतवे से लेकर के, किसी वक्त भी हिंदुस्तान में हिंदू मुसलमान फसाद हो सकता है। ये क्या धमकी दे रहे हैं? धमकी नहीं, फिर मैं बता रहा हूं आपको जो हालात हमारे मुझे तो नहीं कोई ऐसा। आप बात यही है। अच्छा, और स्टूडियो में, ठीक है, स्टूडियो में कोई हमला नहीं करेगा। नहीं, वो नहीं किया, छोटी पकड़ के बार बार अब हम लोगों से जो सवालात हो रहे हैं कि साहब ये फतह साहब जो है कनाडा से तशरीफ लाए हुए हैं या सऊदी अरब से तशरीफ लाए हैं या पाकिस्तान से तशरीफ लाए हैं, जो भी मामला है, ये बार बार गज़वाए हिंद की बात करते हैं। गज़वाए हिंद क्या है, उनको खुद तमीज़ नहीं है कि गज़वाए हिंद क्या है। उनसे पूछा तो जाए कि आखिर गज़वाए, वो तो बताते नहीं, खाली वो तस्करा करते हैं। वो अब ये और सुन लीजिए। अच्छा, बात महमूद गजनबी की आपने कहा, वो बहुत कातिल बादशाह था, उसने रेप किया, ये किया, वो किया। उसके बाद अबू कासिम की बात आई, आपने उनको भी कहा। उसकी आप बरक्स जो तस्वीर पेश कर रहे हैं, उससे मुस्लिम बादशाहों की आपको पता होना चाहिए, हिंदुस्तान में जितने भी बादशाह हुए हैं, सुन लीजिए, बादशाह जितने भी हुए हैं, सबसे ज्यादा मंदिरों में जो पैसा दिया जा रहा है वो हजरत औरंगजेब के हुक्म के मुताबिक। हम, मेरा सवाल आपसे था कि बहस औरंगजेब की, मैं सारी बातें आपको क्लियर कर दूं ताकि आपको बात करने में आसानी हो जाए। मैं सोमनाथ के मंदिर की बात के मुसलमानों ने गिराया। सुन लीजिए एक मिनट, ऐसा आपने 50 पिछले एपिसोड में ये कहा, आप ही की बात मैं कर रहा हूं, 50 लड़कियों का रेप हिंदू मुस्लिम बादशाहों ने किया है। जो आपने, आप औरंगजेब को क्या मानते हैं? हम हीरो मानते हैं। अच्छा, हम अल्लाह का वली मानते हैं। बिल्कुल अल्लाह का वली मानते हैं। हम नहीं मानते, हम उसे चोर। हाँ, ये बस यही जुमला आपका जो है ना। बिल्कुल नहीं, आप ये कैसे कह सकते हो? तो मैं काफिर हो गया है? बिल्कुल आप काफिर हो गए। बिल्कुल आप काफिर हो गए। अच्छा, आपने एक अल्लाह के वली को चोर चक्का कह दिया। नहीं, इस तरह से हम बात नहीं कर पाएंगे। अरे नहीं करें ना, मैं नहीं कर सकता, बिल्कुल नहीं। आपसे आगे बढ़ रहा हूँ ना। हाँ, हम इस तरह से आप अल्लाह के वली को, आपसे तो तय हो गया। इतने बड़े शख्स की, इतनी बड़ी औरंगजेब को बिल्कुल किसी कातिल को नहीं समझता। आप कातिल कह रहे हैं, शियाओं के उलमा किसी को नहीं काटा। अरे बिल्कुल नहीं। सैयदना को मार दिया। किसको? किसने कहा? अरे बोरियों के सैयदा को लेकर के आ रहे हैं। सुन लीजिए आप मेरी बात, जो तारीखें आप लेकर, मैं दूसरे गेस्ट की बात कहां से फसाद निकाल करके, क्यों फसाद हमारे मुल्क में फैलाना चाह रहे हैं? आप पाकिस्तान में रहे, वहां दंगे करवाए आपने। मेरी बात, आप इराक में रहे, आप सऊदी अरब में रहे, वहां आपने दंगे कराए। आप कनाडा में रहे, पिछली हुकूमत आप थी, उसके आप गुलाम रहे। अब जब वहां से आपको डंडा पड़ा, आप यहाँ के फसाद करवाने लगे। एक काम करें, आप झूठ क्यों बोल रहे हैं? मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं। आपने अभी कहा, एक सेकंड, आपने अभी कहा सऊदी अरेबिया में आपने दंगा कराया। अब खामोश। अरे जहां आप रहेंगे वहां दंगे होंगे। ना, आप कैसी बात कर रहे हैं? मौलाना साहब कुछ सोचिए, इस्लाम के नाम पे झूठ बोल रहे हैं। इस्लाम के नाम पे ही सोच रहा हूं। ना, झूठ बोल रहे हैं। और हमने बाकायदा तौर पे PIL दाखिल की है हाई कोर्ट में, और इंशाअल्लाह ये आखिरी एपिसोड होगा। ये आखिरी एपिसोड होगा फतह के फतवे का। और अगर ये आखिरी एपिसोड नहीं होगा तो इसका जिम्मेदार जी न्यूज़ खुद होगा। मतलब हो सकता है मैं आपका इख्तिलाफ हो किसी बात पे, ऐसा प्रोग्राम नहीं होना चाहिए जिसपे हम ये डिस्कस कर लें, और अगर इख्तिलाफ है तो आके बोलें। इसके ऊपर गड़े हुए मुर्दों को उखाड़ने के बाद
سنی شیعہ یا ہندو مسلمان یا دیوبندی یا بریلوی جنگیں ہوتی ہیں تو یہ پروگرام بند ہونا چاہیے. کیسے جنگ کہاں سے ہو رہی ہے؟ جنگ تو ہو ہی رہی ہے. کیسے ہو رہی ہے؟ یہ جنگ ہو رہی ہے. آپ کسی کے دل کو دل شکن نہیں کر رہے ہیں. میں جنگ کر رہا ہوں. رسول اکرم یہ کہتے ہیں اکرم الضیف ولو کانا کافرا. جی آپ کفر کی بات کر رہے تھے. مہمان کا اکرام کرو بھلی وہ کافر کیوں نہ ہو. وہ مطلب کہیں کہ میں کافر ہوں تو میں ہوں. نہیں انہوں نے کہا میں کافر ہوں، اس کا مطلب ہے میں ہوں. وہ کسی بنیاد پہ کہہ رہے ہوں گے. میں تو ان کی بات کی تائید نہیں کر رہا. آپ بتائیں نا. سمجھے میں ان کی بات. انہوں نے آپ کے اندر کفر پایا ہوگا تو کہا ہوگا. میں نے اپنی زبان سے آپ کو ابھی کافر نہیں کہا. کہہ سکتے ہیں میں ان کے مطلب کوئی ایک مسلمان دوسرے کو کافر کہہ سکتا ہے؟ اگر وہ کفر کرے گا تو اگر انکار کرے گا کوئی آدمی میں کس سے اس کے دین اسلام سے اور ایسی بات فتنہ برپا کرے گا تو گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے. قرآن کا تو آخری ہے کہ آج مکمل کر دیا دین ہم نے. کس چیز پہ کر دیا مکمل؟ قرآن آج مکمل نہیں. کس دن ہوا مکمل؟ جس دن آخری نہیں. اس دن کیا ہوا واقعہ؟ آج قرآن مکمل ہو گیا. کس کیوں؟ ارے بھائی کیوں آپ نہیں کیا ہے؟ یہ قرآن میں نہیں ہے. کیوں ہوا؟ تو پھر یہ بتائیے کیوں ہوا مکمل. بتائیے آپ کیوں کہا مفتی صاحب بتا دیجئے کیوں کہا. کیوں نہیں آپ بتائیے. وہ کیوں بتائیں؟ میں مہمان وہ ایکسپرٹ ہے، میں مفتی ہوں. بتائیے آپ. مجھ سے آپ سوال پوچھئے. کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ نہیں میں آپ سے پوچھ فتح کے فتویٰ بند کر دینا چاہیے پروگرام. دیکھیے سب سے پہلے تو آدمی کہیں کسی پروگرام میں جاتا ہے تو اپنی سعادت مندی یا خوشی کا اظہار کرتا ہے کہ میں اس پروگرام میں آیا ہوں. جی لیکن میں اس پروگرام میں اور آپ کے یہ اس منحوس ٹائم کا میں سامنا کر رہا ہوں. منحوس ٹائم کا جس کا مجھے زندگی بھر افسوس رہے گا. ایسا آدمی جس پر ہندوستان کے کم سے کم 25 کروڑ مسلمان صبح شام لعنت بھیجتے ہوں، وہ آدمی یہاں پر آ کر کے فتح کا فتویٰ نہیں، یہ فتح کا فتنہ پھیلا رہا ہو. یہ فتح کا فتویٰ نہیں، یہ فتنہ ہے. اور یہی نام اس کا ہونا چاہیے. آپ طارق فتح ہیں یا طارق مہتا ہیں یا آپ کا ایمان کیا ہے، بیٹا ہوتا تو آپ کو تکلیف ہوتی. کیا ہے وہ مجھے معلوم نہیں. آپ کا کیا ہے نکل آیا. اگر آپ کو فتویٰ دینا، آپ کو اگر فتویٰ ہی دے دیکھیے. پہلی بات تو آپ فتویٰ کے فاصلے بھی واقف نہیں. ابھی میں چیلنج کرتا ہوں آپ فتویٰ کی تشریح کر دیں، فتویٰ کا صحیح میننگ بتا دیں. اوپینین کیا ہوتی ہے فتویٰ کا؟ آپ لوگ بھی معنی بتا دیں. فتویٰ کیا لفظ ہے؟ عربک کے ڈکشنری سے کہاں سے آیا ہے؟ کیا لفظ ہے؟ کیا اس کی تشریح ہوتی ہے؟ ابھی آپ چیلنج کرتا ہوں آپ کو، آپ بتا دیں. نہیں کر سکتے آپ بتا سکتے ہیں. آپ کو اگر فتویٰ دینا ہے تو آپ اپنے گھر والوں پر دیجیے نا بھائی. آپ چیخنے کی بات نہیں ہے. آپ اپنے گھر کی اصلاح تو نہیں کی ہے. جس کی بیٹی غیر مسلموں کے ساتھ رہ رہی ہو، بغیر شادی کے بچے پیدا کر رہی ہو، آپ کی نتاشا کرس کے ساتھ رہ رہی ہے. آپ کی نتاشا کرس کے ساتھ رہ رہی ہے. وہ کیا کر رہی ہے؟ وہ جا کر کے دیجیے. آپ ہاں شادی کے بغیر رہ رہے ہیں، کوئی نکاح نہیں ہوا. آپ پہلے اپنے گھر کی اصلاح کیجیے نا. آپ کا کیا ایمان ہے؟ آپ پر کہاں پاکستان نے آپ پر قادیانی ہونے کا فتویٰ لگایا، کہیں آپ پر موساد کا ایجنٹ ہونے کا فتویٰ لگایا. جو آدمی اپنے دیش کا نہیں ہو سکتا وہ اپنے اسلام کا نہیں ہو سکتا. آپ نے میری بیٹی کے بارے میں، آپ شرم کیجئے. اپنے گھر کی اصلاح نہیں کر سکتے. آپ ہندوستانی مسلمانوں کی اصلاح کرنے آئے ہیں. آپ ہندوستانی مسلمانوں کی اصلاح کرنے آئے ہیں. ہندوستان کا ہر مسلمان آپ کے چہرے پر تھوکتا ہے، آپ پر لعنت بھیجتا ہے. آپ اس قدر یہاں پر ہندو مسلمان کرانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہاں فتنہ پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں. صبح شام کبھی حجاب کا مسئلہ، کبھی جہاد کا مسئلہ. باقی مہمان بھی ہیں. یہ مسجد کا ممبر نہیں جہاں بولے جا رہے ہیں. مسجد کے ممبر پر آپ کو کچھ نہیں دیا جائے گا. آپ جیسے منحوس شکل کو مسجد کے ممبر پر موقع دیا جائے گا. آپ مذاق اڑا رہے ہیں یہاں پر. یہ بولیں گے تو دوسرے نہیں بول پائیں گے. آپ کے سوال کا بھی جواب نہیں دے پائیں گے نا. جواب دے رہی ہے. ہم دخل کر رہے ہیں. ایک لوگ کا صرف فتویٰ کا آپ مانیں گے. آپ بتا دیں. دیکھیے میں یہ مان گئی بات کر رہے ہیں ہندوستان کی اصلاح کرنے آ گئے. یہ مولانا بیٹھے بتا رہے ہیں کہ میری بیٹی بغیر شادی کے بچے پیدا کر رہی ہے اور آپ مولانا بیٹھے مسکراتے ہوگا. پاکستان میں آپ کو دیش دروہی کے الزام میں آپ کو جیل بھیجا گیا. کب جیل گیا؟ مجھے بات کرنے دیے. اگر پاکستان میں ان کو دیش دروہی کہا گیا ہوگا تو ہی از ویلکم. دیکھیے ہماری تو ان سے کوئی ذاتی وہ تو ہے نہیں. ایک منٹ پاکستان ہے. پاکستان میں جو بالکل ٹھیک ہے. نہیں ہو سکتا وہ کیا آپ کا ہو سکتا ہے؟ ہم ہندوستانی ہیں. ہم ہندوستانی ہیں. ہمارا پاکستان چاہے وہ ہمارا دشمن ہو. کسی عرب گدھے پہ نہیں آئے ہم ہندوستانی ہیں. اور وہاں کے وہ کاغذ غدار ہے. وہ بالکل نہیں ہے کہ آپ پاکستان میں تو اچھے ہی لوگوں کو باہر نکالا جاتا ہے. آپ پاکستان سے اتنے متاثر ہیں. گاندھی جیسے لوگوں کو باہر نکالا. آپ مجھ سے بات کریں نا. شیطانی فساد کیوں پھیلا رہے ہیں؟ پوری دنیا میں جو سید ہیں وہ اولاد رسول سے ہیں. کس نے کہا آپ سے؟ ابھی آپ نے خود آپ کو کہہ دیا.
जो मिला आप तो ये कह रहे आप हैं सैयदों पे कि उंगली मैं उठाएंगे। बता रहा हूं आपको कि आप आप सैयदों पे ज़कात उंगली अलग उठाएंगे। देते हैं कि अरब की ज़कात अलग है और नॉन अरब की अलग है। आप क्या बात कर रहे हैं? किसकी आप ज़कात? सैयदों पे उंगली उठाएंगे जाइए। आप। अरे सैयदों में कौन है सैयद? गारंटी सर्टिफिकेट है आपके पास? हाँ, मेरे आप पास सैयद है, मेरे पास है। अरे तो जाए फिर तो क्यों जाए? तुम्हारा मुल्क है, तुम्हारे बाप का मुल्क है, तुम्हारे बाप का मुल्क है, हमारा मुल्क है। हम औलाद आदम में सैयद है। किसका मतलब बैठे चुप बैठ के आप गलत बात कर रहे हैं। आप हमें समझ चैलेंज करते हैं। आप जान से मारे हैं कि अगर मैं चुप बैठा हूं तो औलादे हुसैनी को जो पनाह दी थी देखिए, एक तो मिनट, सैयद जाइए, साहब नहीं होंगे देखिए, क्या? ऐसा है, ये ऐसा है। आप जरा से देखिए, इश्क वाली बहस में आने के बाद आप शिया को बदनाम करा रहे हैं। नहीं, नहीं, कैप्टन साहब आप सैयद हैं? मैं सैयद हूं, तुरफैन सैयद मुझे बताइए आप इनको पहले। इनको बताइए ना। तारिक साहब एक चीज ना, एक मिनट रुकिए आप, मुझे बोले जी। तारिक साहब, मेरे फादर जो हैं मशहद साहब हैं, जी, इमाम रजा मशहद की औलाद में से हैं हम। ईरान से एक ना? मिनट, जी हाँ, हमारी जो हमारी फैमिली है, हमारी जनरेशन जो हमारी जी, चली आ रही है, जी। मैं 8वीं जनरेशन हूँ जी, उसमें जी, से। हाँ, हाँ। और मेरी जो वालदा मरूमा थी वो काजमी फैमिली से हैं। बिल्कुल, हाँ। और मेरे नाना जो थे वो बगदाद से आए थे। सुनिए आप मेरी बात, हाँ। ये सब पूरे माइग्रेट हम लोग यहाँ हिंदुस्तान जो कहते हैं ना, तो हम हम क्या है क्या? एक मिनट आपसे सुन लीजिए मेरी बात को। हमने मैं- कब कहा आपको हम घटिया? कह रहे हैं- सैयद की हम बात- आपको हम घटिया कह कह रहे हैं, रहे हैं। हिंदुस्तानी देखिए, है। इनका जुमला देखिए, अगर घटिया हमने मैं कब बता कहा रहा आपको हूं, घटिया? अरे हमने कब कहा आपको घटिया? कैप्टन साहब एंड में रेसिज्म आ गया, वही ट्राइबलिज्म। मैं सैयद की बात पे आ गया। नहीं कर देखिए, पाएंगे, जाए सैयद। ना जाए, एक मिनट, सैयद की बात पे हाँ, कह रहा हूं। जाए। क्या फतह का फतवा बंद हो जाना चाहिए?